बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ जब, तबर्रअ बेजारी जाहिर करेंगे, अल्लज़ीना वो लोग, इत्तुबियू जिनकी पैरवी की गई, मिनल्लज़ीना उन लोगों से, अत्तबअू जिन्होंने उनकी पैरवी की, वरअऊ और वो सब देख लेंगे, अलअज़ाब अज़ाब को, वतक़त्तअत और कट जाएंगे, बिहिम उनके पास से उनके साथ, अल असबाबु तमाम असबाब भी। इज़ तबर्रअल्लज़ीना इत्तुबिऊ मिनल्लज़ीना इत्तबअू जब बेजारी जाहिर करेंगे वो लोग जिनकी पैरवी की गई उन लोगों से जिन्होंने उनकी पैरवी की थी, और राउल अज़ाब और वो अज़ाब को देख लेंगे, व तक़त्तअत बिहिमुल अस्बाब और उस वक्त उनके तमाम असबाब मुनक़ते हो जाएंगे। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। सूरह बकरा की आयत नंबर 166 है, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एक बड़ा होलनाक, एक हसरत वाला, एक अफसोस वाला, एक परेशान कुन मंजर बयान कर रहे हैं कि दुनिया में क्या होता है कि कुछ लोग गुनाहों में मुब्तला तो खुद ही होते हैं, जानबूझ के उल्टे काम करते हैं, गलत काम करते हैं, अल्लाह को नाराज करने वाले काम करते हैं। लेकिन ज़्यादातर जो तबका है हमारे जैसे गुनहगारों का, वो किसी न किसी, बाज़ लोग जो है वो पैरवी करते हैं किसी ने कोई पेशवा बनाए हुए हैं, किसी ने कोई देवता बनाए हुए हैं, किसी ने कोई पीर बनाए हुए हैं, किसी ने कोई कुछ बनाए हुए हैं, कुछ अपने बस बड़े बनाए हुए हैं और लीडर बनाए हुए हैं, सुल्तान बनाए हुए हैं, सरदार बनाए हुए हैं। तो वो लोग क्या करते हैं कि उनकी पैरवी करते हैं, उनकी बात मानते हैं, कहीं ये हमसे नाराज ना हो जाए। उस वक्त वो परवाह नहीं करते कि हमें रब नाराज ना हो जाए, उनको अहमियत देते हैं, उनको इम्पोर्टेंस देते हैं, वो जिस चीज़ का हुक्म करते हैं उनकी बात मान लेते हैं, उनकी पैरवी करते हैं, हर बात उनमें मिनान मान लेते हैं। क्यों? कि ताकि वो नाराज ना हो। तो आज दुनिया में जिनकी नाराजगी से बचने के लिए अपने रब को नाराज कर लिया, जिन लोगों को खुश करने के लिए अपने अल्लाह को नाराज कर दिया, हलाल हराम जायज नाजायज की परवाह ही नहीं की, अच्छे बुरे को भी नहीं देखा, तो फिर जब वो क़यामत वाला दिन होगा उस वक्त ऐसा होगा कि जब ये लोग, इनको जब सजा मिलेगी तो ये कहेंगे कि अल्लाह हमें तो फलां फलां ने गुमराह किया था, हम तो उनकी पैरवी करते थे। दुनिया में तो वो इनको ये भी कहते हैं कि हम तुम्हारे साथ हैं, कोई परेशानी हुई, मुश्किल हुई, हम तुम्हारे साथ हैं, आप हमारी बात मानो, कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होता। उनके दिल के अंदर से खौफ निकाल देते हैं अल्लाह का। तो फिर उनको भी लगता है कि शायद ये दुनिया में हमें चलो थोड़ा बहुत 2-4 रुपए दे देते हैं, थोड़ा सा हमारा ख्याल रख लेते हैं, तो हो सकता है आखिरत में भी हमारे काम आ जाए, या नहीं भी हो। इंसान के अंदर से आखिरत का खौफ जब कम हो जाता है तो वो दूसरे की पैरवी करने लग जाता है। तो क़यामत वाले दिन वो उनको एक बड़ा सहारा होगा, वो कहेंगे कि ये लोग जिनका हम पैरवी करते थे, जिनकी बात मानते थे हम लोग, दुनिया की जिनके साथ हम चलते थे, आज हम इनसे मदद ले लेते हैं या इनके साथ मिलके कोई मसले का हल निकालते हैं। लेकिन जब उनको ये कहा जाएगा कि उनके साथ उनको मिलवाया जाएगा, तो वो आगे से क्या कह देंगे? वो उनसे बेजारी ज़ाहिर करेंगे, कहेंगे हमारी जान छोड़ो, हम तो खुद अज़ाब में, ज़ाहिर-सी बात है, जो गुनाहों की दावत देने वाले, गुनाह वाले कामों में लगाने वाले जो लोग होंगे वो तो खुद अज़ाब में होंगे। वो उनकी क्या सपोर्ट करते? वो उनको कहेंगे जाओ यहाँ से, हम नहीं जानते तुम कौन हो, हमने तुम्हें कहा था कि तुम हमारे पीछे आओ, हमने तुम्हारी मिन्नतें की थी, तुम खुद अकल नहीं रखते थे, तुम्हें खुद पता नहीं था कि ये गलत है, ये गुनाह है, तो हमारी बात क्यों मानते थे? जैसे वो कह देंगे हमने कोई छुरी रखी थी तुम्हारे सर सीने पे, फिर तुमने क्यों हमारी बात मानी? और फिर उनको कहेंगे जाओ यहाँ से, हम तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकते, हम अपनी परेशानी में पड़े हुए हैं। वो ऐसा होलनाक मंजर जिस वक्त माँ अपने बेटे को भूल जाएगी, बेटा माँ को भूल जाएगा, वहाँ कहाँ फिर मरीद वो याद रखेंगे, या बादशाह या बड़े या सियासतदान जिनके लिए हम लोग लड़ने मरने मारने पे नजर। ये सियासतदान भी इसका एक हिस्सा है। मैं बिल्कुल कहती हूँ कि सियासत होनी चाहिए, हर बंदे की एक सोच है, नजरिया है, सब कुछ करें आप लोग, आप पसंद करें, हर एक की अपनी मर्जी है। ज़ाहिर है कुछ कोई किस एंगल से देखता है, कोई किस एंगल से देखता है। वैसे भी हम लोग पाकिस्तानी जो है ना अच्छे लीडर से, हमेशा से ज़्यादा अच्छे लीडर से महरूम ही रहे हैं, लेकिन फिर भी आपकी अपनी सोच है। इस सोच को आप अपने पास बिल्कुल आप करें, आप कहें हमारा फलां लीडर है, लेकिन एक दूसरे से लड़ना, उसकी वजह से गुनाह, सवाब, हराम, हलाल और ये गालम गलौज और दूसरे लोगों को बेइज्जती करना, इंसान किसी को भी देखें, हमने उस दिन पढ़ा था कि काफिर पे भी लानत जो है ना नाम लेके नहीं की जा सकती। तो हम लोग क्या समझते हैं कि ये सियासतदान जो बुरे हैं, जितने भी बुरे हैं, उनके अपने अमाल उनके लिए, तो उनको गालियां देने से, उनको बहुत ज्यादा वो करने से क्या हमारी कोई बचत हो जाएगी, या हमें गुनाह नहीं हो रहा है, या हमारी पर्सनैलिटी खराब नहीं हो रही? बहरहाल ये यहाँ टॉपिक नहीं है।
نہیں ہے. لیکن یہ جو لیڈرز ہوتے ہیں نا جن کو سیاست میں ہم لوگ اس حد تک پوجنے لگتے ہیں کہ ان کے بارے میں ہم یہ بھی نہیں دیکھتے کہ ان کی اطاعت میں ان کو ٹھیک ہے آپ ان کو ووٹ دیں, ان کو سپورٹ کریں, ان کی تعریف کر دیں, یہ بھی صحیح ہے. لیکن اس کے بدلے میں دوسروں کی مخالفت اس حد تک کر دینا کہ خدا نہ خواستہ قتل تک کا گناہ جرم بھی لوگ کر لیتے ہیں, یا دوسروں کو مرنا مارنا, ان کو بہت زیادہ نقصان پہنچانا, ان کو تکلیف پہنچانا, ایسی باتوں سے باز رہیں. کیونکہ یہ سیاستدان تو آخرت میں تو کیا ہی کام آئیں گے, یہ دنیا میں کام نہیں آتے. جب پھنس کے دیکھیں نا کسی مشکل ٹائم میں تو بڑے بڑے لیڈرز ہوتے ہیں, ان کے پاس آپ پہنچانے جائیں تو آپ کی بات تک ان تک نہیں پہنچے گی کہ آپ کس مسئلے کا شکار ہیں, آپ کو کیا پریشانی ہے. اس لیے ایک حد میں رہتے ہوئے کسی بھی چیز کی پیروی کی جائے, لیکن اپنی ذات, اپنی سوچ, اپنی رائے دیکھی جائے, لیکن کوئی گناہ ہم سے نہ ہو کسی دوسرے کی وجہ سے. تو یہ لوگ کیا تھے, دوسروں کی وجہ سے گناہ کرنے والے تھے, لیڈروں کی وجہ سے, اپنے سرداروں کی وجہ سے, بڑوں کی وجہ سے, پیروں کی وجہ سے. کوئی ایسے ایسے لوگ ان کو ملے ہوئے تھے, ان کو مطلب بٹیرے یا اس طرح جو بھی کہہ سکتے ہیں آپ لوگ, اپنے گھر والے بھی ہو سکتے ہیں اس میں, اپنے ہسبینڈ, اپنے والدین اگر وہ دین پہ نہیں ہے, کوئی بھی اس میں ہو سکتا ہے کہ جو ہمیں گناہ کی طرف گائیڈ کرے تو ہمیں لگتا ہے کہ یہ ہماری سپورٹ کر دیں گے. لیکن ایسا نہیں ہوتا. کیا مطلب دن کیا ہوگا, اس وقت سب بیزاری ظاہر کر دیں گے, وہ کہیں گے جاؤ یہاں سے جاؤ. تو پھر اس وقت جو ہے نا بہت بری حالت ہوگی ان کی. وراء العذاب, اور وہ سارے عذاب دیکھ لیں گے. یعنی جو پیر تھے یا جو بھی جن کو فالو کیا جاتا تھا وہ بھی دیکھ لیں گے, اور جو فالو کر رہے تھے, جو ان کی اندھی تقلید کر رہے تھے, ان کی باتیں مان رہے تھے, اور حرام خود کوئی سوچ, کوئی نظریہ کچھ بھی نہیں کر رہے تھے, بس صرف انہوں نے کہہ دیا تو یہ صحیح ہے, وہ غلط نہیں ہو سکتا, اور پھر غلط کام میں ملوث ہو رہے تھے, تو پھر وہ لوگ سارے جب عذاب کو دیکھیں گے تو بہت ہی پریشان کن منظر ہوگا ان کے لیے. وَتَقَطَّعَتْ بِهِمُ الْأَسْبَابُ, لیکن اس وقت یہ نہیں ہوگا کہ یہ وسیلہ ختم ہو گیا, یہ ہمارے بڑے ہماری مدد نہیں کر رہے تو ہم لوگ کوئی اور سبب اختیار کر لیں. جیسے دنیا میں یہ ہوتا ہے کہ پہلے سفارش کی کوشش کی جاتی ہے کہ جن کے لیے ہم لوگ اتنا کچھ کرتے ہیں, آج ہماری سفارش کر کے ہمیں کوئی جاب بھی دلوا دیں, ہمیں کوئی جو ہے نا کسی مقدمے سے ہی نکال دیں. لیکن جب وہ سپورٹ نہیں کرتے, بندہ کہتا ہے اچھا میں پیسے اکٹھے کروں, چندے اکٹھے کروں, یا کسی کو مر مرا کے کہیں چوری کر کے کچھ لے آؤں, یا اپنا کچھ بیچ کے کچھ کروں. لیکن پھر کیا ہوتا ہے, یہ سب کچھ کر سکتے ہیں دنیا میں, لیکن وہاں ایسا کوئی سبب باقی نہیں رہے گا. تمام اسباب منقطع ختم ہو جائیں گے, نہ کوئی سفارش, نہ کوئی رشوت, نہ کوئی دوستی, نہ کوئی تعلق, کچھ بھی باقی نہیں رہے گا, سب کچھ ختم ہو جائے گا. اللہ رب العزت ہمیں تقلید بھی ایسے لوگوں کی کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو بالکل صحیح ہوں, حق پر ہوں, اور صحیح علم والے ہوں, اور ان کے مطابق ہم عمل بھی کریں. تو ہمیں اپنی بھی سوچ رکھنی چاہیے, دیکھنا سننا چاہیے کہ کیا واقعی یہ بات صحیح ہے. تو پھر یہ ہے کہ ہمیں 100% یقین ہو کہ رب العزت کے حکم پہ چلنے والا بندہ ہے, اس کی اطاعت کریں, پیروی کریں, اس کے مطابق کام کریں. کیونکہ ہم ایسے ہر ایک تو نہیں پورا پڑھ سکتا, ہر چیز کو سرچ کر سکتا, ہر چیز کو دیکھ سکتا, لیکن یہ کہ اتھینٹک چیز ہو, صحیح عالم سے جو ہے استفادہ کریں, اس کے مطابق چلیں. لیکن یہ کہ ہر ایک کے پیچھے اس طرح نہ چلیں, کیونکہ یہ ہمارے کام نہیں آئے گی, کوئی بھی کام نہیں آئے گا. لیکن یہ کہ صحیح راہ اگر ہم نے چنی ہوگی تو خود ہمارے اعمال ہمارے کام آ جائیں گے. لیکن اگر غلط راہ چنی, غلط بندے کی وہ اس میں آ کے ہم لوگوں نے خود بھی غلطیاں کی, گناہ کیے, تو وہاں ہمارے کوئی کام نہیں آئے گا. جب عذاب نظر آئے گا اور جو تمام اسباب ختم ہو جائیں گے, وہاں کوئی کچھ نہیں کر سکے گا. ہر انسان کو لہا ما کا سبت والی بات ہے کہ اس کو اپنے ہی اعمال کام آئیں گے, دوسرا اس کے کام نہیں آئے گا. اللہ تبارک و تعالی ہمیں خود اپنی فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.